साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सेकंड। सबसे पहले सरदार अवैस लगारी साहब, मैं आपका, सरदार अमार साहब MNA, उनका, मेरे भाई हनीफ पताफी साहब बैठे हुए हैं, कमिश्नर साहब बैठे हुए हैं, CO रेलवे बैठे हुए हैं, हमासुल्लाह अब्बासी साहब बैठे हुए हैं, और एडिशनल कमिश्नर साहब हैं, डिप्टी कमिश्नर साहब। मैं ख़ास तौर पे डेरा गाजी खान के और राजनपुर के लोगों से, और जैसे सरदार साहब ने फरमाया कि नुमाइंदा लोग यहाँ पे मौजूद हैं, यानी नुमाइंदा इजलास है, इनके पीछे हज़ारों लाखों लोग जो हैं, इनके वोटर, इनके चाहने वाले मौजूद हैं। सरदार अवैस लगारी साहब ने कसर नफसी से काम लिया है। ये जब से मैं रेलवे का वज़ीर बना हूँ तो इन्होंने मुझे हुक्म दिया, क्योंकि मेरे साथ इनका बड़ी मोहब्बत और प्यार का रिश्ता है। तो जिस तरह ये मोहब्बत और प्यार देते हैं, और ये इनको तो नहीं पता था कि मैं रेलवे का वज़ीर बनूंगा, उससे पहले का हमारा एक भाइयों वाला ताल्लुक़ है, और उस ताल्लुक़ को मेरे से ज़्यादा अवैस लगारी साहब मेरे भाई ने निभाया है। तो जब मैं वज़ीर बना तो इनका हुक्म आया कि हमारा, क्योंकि कनेक्शन जो है वो एयरपोर्ट वाला भी इस वक्त डिस्कनेक्ट की है। जब पहली दफ़ा मैं आया था तो उस वक्त सरदार फारूक अहमद खान लगारी साहब की वजह से बनने वाला ये एयरपोर्ट आबाद था। आज वो आबाद नहीं है। मेरी गुजारिश सिर्फ आपसे ज़रा थोड़ा सा ताकि खुला होता रहा। तो मैं, इन्होंने हुक्म दिया, और मेरे CO रेलवे मेरे बैठे हुए हैं आमिर बलोच साहब, और डूअर हैं। उनको मैंने कहा कि हमने अपने डेरा गाजी खान के लोगों की इस हवाले से सफरी सहूलियात के हवाले से मदद करनी है, क्योंकि जैसे सरदार फारूक अहमद खान लगारी साहब ने इस इलाके की खिदमत की, उसी नक्शे कदम पर चलते हुए उनके सपूत सरदार अवैस अहमद खान लगारी साहब इस इलाके की खिदमत कर रहे हैं। हमने अपना हिस्सा डाला है। मैंने खुद वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुंह से सुना है कि जो तारीफ़ उन्होंने सरदार अवैस अहमद खान लगारी के उनके काम के हवाले से की है, तो डेरा गाजी खान वालों, आपको इस बात पर फ़ख्र होना चाहिए कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान आपके वज़ीर को सिर्फ वज़ीर नहीं समझते, बल्कि अपना दस्ते राज समझते हैं। ये गुफ्तगू मेरे साथ उन्होंने की है। अब मैं गुजारिश करने जा रहा हूँ, चंद गुजारिशात मैं आपसे, इसलिए कि हम ज़रूर मुकाबला करेंगे, हम ज़रूर कंपैरिजन करेंगे उन लोगों के साथ जिन्होंने नौजवान नस्ल को गुमराह किया, जिन्होंने इस पाकिस्तान की तबाही की तकदीर लिखने की कोशिश की। इंशाअल्लाह ताला ये पाकिस्तान ता क़यामत जिंदा और ताबिंदा रहेगा। उसी के नक्शे कदम पर चलते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने 1 साल के अंदर दिन रात मेहनत करके उन रूठे हुए लोगों को पाकिस्तान की तरफ लेकर आए। कौन से लोग थे? सऊदी अरब था, UAE था, चाइना था, टर्की था, जिसने पाकिस्तान को छोड़ दिया था। किस वजह से छोड़ दिया था? कि एक शख्स आया था जो अपनों को गालियां देता था, अपनों से जहाज लेता था, उसी में उन्हीं को गालियां देता था। अपनों का सीपैक आया, उन्हीं को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। लेकिन फिर वो वजीर आजम जिसने दिन रात मेहनत की, दिन रात मेहनत की अपनी टीम के साथ, और आज उस मुकाम पर पहुंचा दिया कि दुनिया की इकॉनमी को मॉनिटर करने वाले इंस्टीट्यूशन जो है वो पाकिस्तान की तरक्की का एतराफ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आने वाले 4 साल में पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला अपने लोगों के सामने भी सरखरू होगा और दुनिया के सामने भी सरखरू होगा। मैं रेलवे की जिम्मेदारियां संभालने के बाद दिन रात अपने पूरे पाकिस्तान के लोगों की खिदमत करने की कोशिश कर रहा हूं। अपने रेलवे के मुलाजमीन को, उनको प्रोटेक्ट करते हुए, उनको उनके बच्चों की अच्छी एजुकेशन का बंदोबस्त करने जा रहे हैं। उनके बुजुर्गों का, उनका अपना और उनके बच्चों के इलाज के लिए हम बेहतरीन हॉस्पिटल्स कन्वर्ट करने जा रहे हैं जो हॉस्पिटल इस वक्त मौजूद है। इंशाल्लाह डेरा गाजी खान वालों, ये जो शटल सर्विस आज आपके सामने चली है, इससे आप लाहौर से भी, रावलपिंडी से भी और कराची से भी कनेक्ट हो गए हैं। अब तीनों जगह जाने के लिए आपको ये ट्रेन इंशाअल्लाह ताला वो मुकाम तक पहुंचा देगी। लेकिन इसके साथ साथ एक बड़ी खुशखबरी, ये भी 5 से 6 साल बाद
یہ ویران سٹیشن جو ہے میں ڈی ایس ریلوے کو سی او صاحب ایک مرتبہ پھر آپ کو آپ کی پوری ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اس ویران سٹیشن کو جس طرح آپ نے صاف ستھرا بنایا ہے، مجھے امید ہے کہ یہ صفائی کا نظام جو کمشنر ڈیرہ غازی خان یہاں موجود ہے اور سی ایم پنجاب کا جو ویژن ہے، آپ دیکھیں کہ 1 سال کے عرصے میں انہوں نے پورے پنجاب کو صاف ستھرا بنا دیا ہے۔ میں ڈیرہ غازی خان میں آج اترا، سردار اویس خان لغاری امار صاحب میرے ساتھ تھے، تو میں نے سردار امار سے کہا کہ اتنا خوبصورت اور اتنا صاف ستھرا شہر میں پہلے بھی یہاں پہ آیا تھا، لیکن آج ڈیرہ غازی خان کی حالت بالکل یکساں تبدیل ہو چکی ہے۔ اسی وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسکالرشپ کے نام پر ان بچوں تک وہ فیسیں پہنچائیں جو اپنی فیس ادا نہیں کر سکتے تھے، لیکن لائق ترین بچے تھے اپنے علاقے کے۔ آج وہ ان کے اسکالرشپ پروگرام سے مستفید ہو رہے ہیں۔ آج وزیر اعلیٰ پنجاب کی بدولت پورے پنجاب کے اندر بہترین ٹرانسپورٹ کی سہولیات جو ہیں وہ میسر آنے لگی ہیں۔ انشاءاللہ وہ الیکٹرک بسز جو لاہور میں چل رہی ہیں، جو اسلام آباد میں چل رہی ہیں، انشاءاللہ ڈیرہ غازی خان، ملتان اور کھانے وال اور راجر پور میں بھی چلیں گی انشاءاللہ۔ یہ وہ کام ہے جو آپ کو اس زمین کے اوپر نظر آ رہے ہیں، اس خطے کے اوپر نظر آ رہے ہیں۔ پنجاب، میں کہتا ہوں کہ ایک دوسرے کو گالیاں نہ دیں۔ سندھ کا مقابلہ اگر سندھ ہمارے سے مقابلہ کرتا ہے ہاسپٹلز کے اوپر، الیکٹرک بسز کے اوپر، تو اسے ہم خوش آئند قرار دیتے ہیں۔ بلوچستان اگر مقابلہ کرتا ہے ہم اسے خوش آئند قرار دیتے ہیں۔ لیکن یہ آپ کے ساتھ اور بھی جڑا ہوا صوبہ ایک بلوچستان ہے، کے پی کے ہے۔ آپ ان سے تو پوچھیں ان کے کیا حالات ہیں۔ کیا گالیاں ملک کو توڑنے کی بات کی جاتی ہے؟ لیکن انشاءاللہ میں ان دہشت گردوں کو کوئٹہ میں جا کر پیغام دے کر آیا تھا۔ آج پھر ایک پاکستانی کی حیثیت سے میں پیغام دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ ہمارے اس ڈرائیور کو جو جعفر ایکسپریس کا تھا، وہ ڈرائیور جو زخمی ہوا تھا، آپ اس کو نہیں ڈرا سکے، آپ ہماری پاک فوج کو کیسے ڈرا سکتے ہیں؟ ہماری پاک فوج کو کیسے ڈرا سکتے ہیں؟ ایک ڈرائیور جو پاکستان ریلوے کا ایک مکینک بھی، اور میں پاکستان ریلوے کے کانسٹیبل 2 شہید ہیں ہمارے، اس کے علاوہ ہمارے ایف سی کے شہداء ہیں اور ہمارے سول شہداء ہیں جو اس ٹرین میں سفر کر رہے تھے۔ لیکن میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ایک پیغام ضرور دینا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے۔ خوشحال خان کھٹک بھی انشاءاللہ 24 تاریخ کو چلے گی، یہیں سے گزر کر کراچی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ 24 تاریخ کو پشاور سے چلے گی، 2 ٹرینیں آپ کو مل گئیں، لیکن یہ پاکستان ان سب چیزوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ اور آج دشمن سازش کر رہا ہے۔ دشمن کیا کر رہا ہے؟ اسے پتا ہے کہ ہم ایک نیوکلیر طاقت ہے، ہمیں وہ کنونشنل وار کے ذریعے ہمارے 2 قدم بھی ہمیں فتح نہیں کر سکتا، اور اسے پتا ہے کہ اگر نیوکلیر وار ہوتی ہے تو ہم اس سے بہت آگے ہیں، بہت آگے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ اس خطے کے اندر کچھ جنگ و جدل کا ماحول پیدا ہو، لیکن دشمن نے کیا کیا؟ دشمن نے اپنے ہی جو ہمارے لوگ ہیں، کبھی ہم دوسروں کو مورد الزام نہ ٹھہرائیں۔ میں کہتا ہوں لاہور میں جب خدا نہ خواستہ بلاسٹ ہوا تو اس میں جو فیسیلیٹیٹر نکلا، سہولت کار نکلا، وہ پنجابی تھا۔ جب کراچی میں ہوا تو وہاں کا لوکل تھا، کے پی کے میں ہوا وہاں کا لوکل پختون تھا، بلوچستان میں ہوا وہاں لوکل بلوچ تھا۔ آج اربوں ڈالر جو ہے دشمن نے بلوچستان اور کے پی کے اندر اپنے ڈال دیے ہیں تاکہ پاکستان کو عدم استحکام کی طرف دھکیلا جائے۔ میں بلوچ کو اپنے ماتھے پہ رکھتا ہوں، اس کو سلوٹ پیش کرتا ہوں، میں پختون کو سلوٹ پیش کرتا ہوں، میں پنجابی، سندھی، پٹواری، میں جتنے سرائکی سب کو سلوٹ پیش کرتا ہوں، لیکن کس کے بعد؟ جب وہ پہلے پاکستانی بنے گا، بعد میں پنجابی بنے گا، بعد میں بلوچ بنے گا، بعد میں پختون بنے گا، تو ہمارا اس کو سلوٹ ہے۔ جو اس فیڈریشن کو مانے گا ہم اس کو مانیں گے، جو اس فیڈریشن کو نہیں مانے گا اس سے کیا بات کریں؟ آپ دیکھیں نا، وہ ایک خاتون جو ہے اس کا کیا